ताल्लुक है मजहबों का। हर मजहब आपसे एक चीज मांगता है, फेथ। ये फेथ क्या चीज होती है? व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन फेथ एंड बिलीफ? ये तो बहुत ही अहमखाना बात होगी कि कोई आदमी कहे साहब अगर खुदा है तो मुझे दिखाइए। ये तो जाहिलाना बात हुई। मैंने तो नॉर्थ पोल नहीं देखा है, मगर मैं मानता हूँ कि नॉर्थ पोल है। मैं क्यों मानता हूँ? इसलिए कि अगर ये दुनिया राउंड है तो उसका कोई टॉप होगा। कुछ लोग हैं जो वहाँ गए भी हैं, कॉमन सेंस कहता है कि ऐसा होगा, सबूत है, गवाह है, रीज़न है। तो ये मेरा फेथ नहीं है। तो फेथ में और बिलीफ में डिफरेंस क्या है? जो मजहब मांगता है आपसे, हर मजहब फेथ मांगता है। फेथ का मतलब ये है कि ना कोई गवाह हो, ना कोई सबूत हो, ना कोई रैशनल हो, ना कोई लॉजिक हो, ना कोई प्रूफ हो, मगर तुम एक बात को मानो। ये है फेथ। वरना बिलीफ होता। अगर इसमें कुछ भी सबूत होते, गवाह होते, तो फिर इसे आप बिलीफ कहते। जैसे मेरा बिलीफ है कि नॉर्थ पोल है, मेरा फेथ थोड़ी है। फेथ इन तमाम शर्तों को रद्द करता है। इतनी दलीलें इन्होंने नॉर्थ पोल के लिए दी हैं, वो सारी दलीलों की बुनियाद पर हम अल्लाह ताला के वजूद को मानते हैं। जैसा कि अभी आर्ग्यूमेंट में ये बात आई कि भाई अक्ल का तकाजा ये है, और अक्ल गर्चे की हम अल्लाह ताला को अपनी आंख से नहीं देखते, लेकिन अक्ल वो कराइन हमारे सामने ला करके रख देती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मौजूद है। और जो मुख्तलिफ तरह के आर्ग्यूमेंट्स जो हैं अभी मुफ्ती साहब ने भी पेश किए, उस पे जैद भाई ने भी इजाफा किया, तो ये आर्ग्यूमेंट्स अक्ली आर्ग्यूमेंट्स ही थे ना, ये लॉजिकल आर्ग्यूमेंट्स थे। तो बहुत आसान से ज़बान में, यानी एक आम फ़हम आदमी भी समझ सकता है कि भाई कायनात है, और कायनात का जो मिज़ाज है वो ऐसा नहीं कि वो अपने आप बन जाए, तो ज़ाहिर-सी बात है इसका एक बनाने वाला है। उसको बहुत सारी मिसालों के ज़रिए से साबित किया जा सकता है। तो अक्ल का भी तकाज़ा है, और सिर्फ़ अक्ल का तकाज़ा नहीं है, बल्कि हर ज़माने में दुनिया के सच्चे तरीन लोगों ने उसके होने की गवाही दी है। हम अल्लाह ताला को सिर्फ़ अपनी अक़ली बुनियादों पर नहीं मानते, और ये बात मैंने शुरू में भी कही थी। हम अल्लाह ताला को इसलिए भी मानते हैं कि जिन अशख़ास ने, ये साहब कहते हैं कि कुछ लोग वहाँ गए हैं और उन्होंने बताया है, तो उनकी सच्चाई से हज़ार गुना सच्चे लोग ऐसे हैं जिन्होंने ये बताया है कि उनका अल्लाह ताला के साथ मुकालमा हुआ है, गुफ्तगू हुई है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन पर वही नाज़िल की है, अल्लाह ताला ने उन पर किताब नाज़िल की है। तो ऐसा नहीं कि अल्लाह ताला से किसी का इंटरेक्शन नहीं हुआ है, अल्लाह ताला ने बतौर बज़रिए वही दुनिया के सच्चे तरीन लोगों से, बल्कि इस कायनात का जो सबसे पहला इंसान था, वहीं से मुशाहदे का भी सिलसिला जारी, मतलब डायरेक्शन का भी सिलसिला जारी, कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से महवे गुफ्तगू हुए, अल्लाह ताला से उनका इंटरेक्शन हुआ, फिर हज़रत आदम से लेकर के मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक बहुत सारे पाकीज़ा नुफूस, जिनके बारे में तसव्वुर नहीं किया जा सकता है कि वो झूठ बोलेंगे, जिनकी ज़िंदगी सच्चाई पर मबनी थी, जिन्होंने सालों तक अपने कौम में रह करके अपनी सदाकत की गवाही दिलवाई लोगों से, अपनी सच्चाई को मनवाया, फिर उन्होंने अपने उस तजर्बे को हमको बयान किया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बज़रिए वह उनसे राब्ता किया है और उनको शरीयत नाजिल की है। तो हम उन सच्चे लोगों की गवाही की बुनियाद पर भी अल्लाह ताला के वजूद को मानते हैं। ऐसा नहीं कि हमारे पास अल्लाह ताला के वजूद की सिरे से कोई गवाही नहीं है गवाही हमारे पास। और इससे बड़ी, उनसे बड़ी गवाही इन सच्चे लोगों से, जिनको हम नबी कहते हैं, रसूल कहते हैं, इनसे बड़ी गवाही और किसकी हो सकती है? तो वो जो नॉर्थ पोल को तस्लीम करने के लिए जो दलाइल दे रहे हैं, वही दलाइल अल्लाह ताला के वजूद के लिए हमारे पास भी मौजूद है। अक्ल भी अल्लाह ताला के वजूद को तस्लीम करती है, और रसूलों ने भी उसके मौजूद होने की गवाही दी है। किताबें भी जो नाजिल की गई, खास तौर पे कुरान मजीद, खुद इस बात की गवाही की किसी इंसान की किताब नहीं है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किताब पेश की है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी तसनीफ नहीं हो सकती है। तो खुद कुरान मजीद का वजूद अल्लाह ताला के वजूद की बहुत बड़ी गवाही है, और खुद अल्लाह ताला ने उसके ज़रिए से अपने माबूद होने की, अपने रब होने की, अपने बेमिसाल होने की गवाही दी है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये जो हकीकत अभी सरफराज भाई ने बताई ना कि भाई उनसे भी सच्चे लोगों ने ये खबर दी है, और इस खबर की रोशनी में हम अल्लाह तबारक व तआला को मानते हैं, ये वो हकीकत है ना कि इसी हकीकत को छिपाने के लिए या इसी हकीकत का इनकार करने के लिए सारे मुल्हिदीन मिल करके, मुल्हिदीन का इशू क्या है, उनका मसला क्या है? उनका बुनियादी मसला ये है कि वजूद बारी ताला का इनकार है, यानी अल्लाह तबारक व तआला के खालिक होने का इनकार करना, ये उनका बुनियादी मसला है। लेकिन आप देखेंगे क्या, मैंने कल भी ये बात कही थी, आप देखेंगे क्या हो ये रहा है
کہ وجود باری تعالیٰ کے انکار پر یہ زیادہ گفتگو نہیں کرتے، کبھی کر دیتے ہیں جیسے ڈیبیٹ میں ہوا. اصل میں جو یہ گفتگو کرتے ہیں یہ پیغمبروں پہ گفتگو کرتے ہیں، محمد رسول اللہ پہ گفتگو کرتے ہیں، قرآن پاک پہ گفتگو کرتے ہیں، یعنی جزئیات پہ گفتگو کرتے ہیں. اور اس گفتگو کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ اس گفتگو کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچائی کو کلیم کر دیں، سچائی پر سوال اٹھا دیں. جب رسول اللہ کی امانت داری، دیانت داری اور سچائی پر سوال اٹھ جائے گا اور آپ سے یقین اٹھ جائے گا، آپ سے بھروسہ اٹھ جائے گا، تو پھر خالق اور اس کے وجود سے بھی بھروسہ، دین سے بھی بھروسہ ضرور اٹھ جائے گا. تو یہ اس دلیل کو غیر شعوری طور پہ یا شعوری طور پہ یہ تسلیم کرتے ہیں. اور اگر تسلیم نہ کرتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ان کی یہ محض آرائی ہوتی نہیں. تو یہ محض آرائی اس بات کی دلیل ہے کہ گویا کوئی سچا اگر خبر دیتا ہے تو اس خبر کو تسلیم کیا جائے گا، جیسا کہ ابھی تجزیے میں یہ بات آ چکی. یہ صاحب نے یہ کہا کہ نارتھ پول کے وجود کو وہ مانتے ہیں، چلیے وہ منوانا نہیں پڑے گا، ایٹ لیسٹ مانتے ہیں اتنا، یعنی کہ وہ گواہی ٹیسٹمنی کو مانتے ہیں کہ گواہی نام کی چیز ایک ہے، ٹیسٹمنی نام کی ایک چیز ہے، اور یہ اچھی بات ہے. اب گواہی کو جو مانتے ہیں تو وہ ٹیسٹمنی کے بنیاد پر آپ کو کئی ساری چیزیں پتہ چلے گی ٹیسٹمنی کی بنیاد پر. اور جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں پروفز کی الگ الگ اقسام ہوتی ہیں نا، قسمیں، تو ہمارے پاس بہت ٹائپ کے پروفز ہیں. ہمارے پاس پورے کئی سارے ٹائپ کے قسم کے پروفز ہیں. قرآن اللہ کی کتاب ہے ثابت کرنے کے لیے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئیاں کی جو سچی ثابت ہوئی ہے، تو قرآن اللہ کی کتاب ثابت ہو. ایسی بہت ساری قسمیں ہیں صرف قرآن کو ثابت کرنے کے لیے. بہت سارے قسم کے دلائل ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سچے رسول ہے ثابت کرنے کے لیے. کچھ چیزوں کا ذکر شیخ سرفراز نے کیا، لیکن بہت سارے، میری ایک سیریز ہے پوری وائی اسلام 100 ریزنز، جس میں میں نے اپنے فیوریٹ 100 ریزن جمع کیا ہے. باقی کوئی اور عالم جمع کرے گا تو وہ کئی سارے اور اپنے طور پر یعنی ذکر کریں گے. تو میں بتا رہا ہوں کہ اللہ کے وجود کے کئی قسم کے دلائل ہیں مورل طور پر، کہ بھئی صحیح غلط، صحیح کیا غلط کیا ہم لوگ کہہ سکتے ہیں ڈیفینیٹو طور پر. اسی طرح انصاف کی بات جو آئی تھی کہ بھئی دنیا میں آدمی پریشانی سے گزرتا ہے، تکلیفوں سے گزرتا ہے، اسے انصاف چاہیے. انصاف کہاں ہے؟ انصاف کہاں ہے؟ اللہ کا وجود نہیں ہے تو کوئی انصاف ہی نہیں ہے. تو یہ خود ایک اندر دلیل ہے. کائنات کے مشاہدے میں دیکھنے سے ہمیں کئی سارے دلائل ملتے ہیں، ایویڈنسز ملتے ہیں. تو یہ سارے ایویڈنسز بہت سارے، یعنی جو یہ بات مانتے ہیں نا نارتھ پول، بھائی نارتھ پول آپ جب مان سکتے ہو اور گاڈ کے وجود کو نہیں مانتے، کتنی غلط بات. مطلب اس کے تو اتنے سارے دلائل ہیں، نارتھ پول کی تو اتنی سی جو دلیل ہے اس سے تو کئیوں 100 سینکڑوں گنا زیادہ دلائل گاڈ کے وجود، اوپر والے کے وجود کے ہے. تو یہ کیسے نہیں مانتے ہیں؟ یہ تو بالکل کیا ہے، پریجوڈس کی وجہ سے. اور کیا ہوتا ہے جو انہوں نے خود بتایا کہ ان کو کچھ سوالوں کے جواب نہیں ملے ہیں، جو خاص طور سے پرابلم آف ایول جس کو کہتے ہیں، یعنی ان کو یہ سوال کا جواب نہیں ملا ہے، اسی وجہ سے وہ ایک چیز پہ اڑ گئے ہیں. باقی اگر وہ آنکھیں کھول کر دیکھیں تو بہت ساری چیزیں ملے گی. بلکہ سب سے illogical چیز اس دنیا میں ایتھیزم ہے. ایتھیزم سب سے illogical چیز ہے. عقل کو کوئی آف کرے تو ہی ایتھیزم کو مان سکتا ہے. جی شیخ. اچھا، انہوں نے جو گواہی کی بات کی نا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی تبلیغ کا آغاز ہی اسی بات سے کیا ہے. یعنی جو صحیح بخاری کی روایت ہے کہ سب سے پہلے کوہ صفا پہ کھڑے ہوئے اور سب سے پہلے ان سے منوایا کہ میں اگر تمہیں ایک بات کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر ہے جو حملہ آور ہوگا، تو بحیثیت گواہ یعنی میری بات مانو گے کہ نہیں مانو گے. صحیح بخاری کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی نے پوچھا کہ اکنتم مصدقیہ، اکنتم مصدقیہ، کیا تم میری تصدیق کرو گے؟ تو انہوں نے کیا کہا؟ نعم، ہاں. ما جربنا علیک الا صدقا، کہ آج تک ہمارا جو تجربہ ہوا وہ صرف سچائی کا ہوا. یعنی آج سے پہلے پورا 40 سال کا دور جو گزرا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس 40 سالہ دور کی روشنی میں انہوں نے کہا کہ ہم نے صرف جو ہے سچائی کا تجربہ کیا، اس لیے ہم جھوٹ مان ہی نہیں سکتے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ گواہ تھے جن کو اس دور کے لوگوں نے مانا کہ وہ سچے ہیں. اسی کو قرآن نے بھی کہا سورہ یونس میں کہ فقط لبثت فیکم عمرا من قبلہ، کہ ایک عمر آپ تمہارے بیچ میں گزار چکا ہوں، یعنی ایک بہت بڑی عمر گزار چکا ہوں. اور اس پورے 40 سالہ دور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جھوٹا کہنے کی کسی کو ضرورت نہیں ہوئی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب ہی دیا لوگوں نے، الصادق الامین، کہ سچے. بلکہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ساتھی ہجرت کر کے گئے تھے، وہاں کے بادشاہ کو جب اکسایا گیا تھا، اس نے جو سوالات کیے تھے مسلمانوں سے، اس میں ایک سوال یہ بھی تھا کہ اکنتم تتہمونہ بالکذب قبل ان یقول ما قال، کہ اچھا یہ بتاؤ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں کہی ہیں، تو یہ باتیں کہنے سے پہلے کیا کوئی ایسا ریکارڈ ہے کہ ان پر کسی نے کوئی جھوٹی تہمت لگائی ہو، جھوٹ بولنے کا الزام لگایا ہو؟ ان لوگوں نے کہا نہیں. یعنی کوئی سابقہ ریکارڈ ہے ہی نہیں کہ کسی نے پوری لائف میں 40 سالہ دور میں پوری زندگی میں کبھی ایک بار بھی کسی نے
ये दावा किया हो, झूठा इल्जाम लगाया हो। झूठ बोलना प्रूफ होना तो बहुत दूर की बात है, झूठा इल्जाम भी नहीं लगा है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो अगर गवाह के एतबार से आपको तय करना है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर गवाह जो है कोई नहीं हो सकता। और अल्लाह के रसूल बाकायदा मेराज में गए अल्लाह ताला के पास, अल्लाह ताला से बात की है और अल्लाह ताला की बातें हम तक नकल की हैं, और जो बातें नकल की हैं कुरान के जरिए, वो कुरान उसी शक्ल में आज भी मौजूद है। अब इससे मजबूत गवाही क्या हो सकती है कि जो कलाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नकल किया, अल्लाह का पहुंचाया, वो आज तक उसी शक्ल में मौजूद है। एक बहुत बड़ी गवाही, एक बहुत बड़ा प्रूफ है। एक गवाही भी अपने आप में और एक मोजज़ा भी अपने आप में। इस क्लिप की फुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर जरूर आएं। iPlus TV ने एक नया YouTube चैनल शुरू किया है जिसका नाम है iPlus TV इख्तिलाफ का हल। इस चैनल पर सिर्फ इख्तिलाफी मसाइल पर वीडियोस आएगी, लेकिन दलाइल के साथ और भाईचारगी के साथ। आपको मैं दावत देता हूं कि आप भी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को शेयर करें और नोटिफिकेशन आइकन को ऑल सेलेक्ट करें ताकि आपको हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। जज़ाकल्लाहु खैर, वस्सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह।